अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो मैंने जैसे कि आपको बताया था, फ्रीलांसिंग स्टार्ट करने से पहले, मैं प्लेटफॉर्म्स पे जाने से पहले, गिग्स बनाने से पहले आपको तमाम वो चीज़ें क्लियर करूँगा जो कि फ्रीलांसर को क्लियर होनी चाहिए। बहुत सी मिथ्स भी बनी हुई हैं, फ्रीलांसिंग क्या है, फ्रीलांसिंग में आपका बॉस है, ये वो ब्ला ब्ला, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं। और आज इस वीडियो में मैं कोशिश अपनी पूरी करूँगा कि वो तमाम की तमाम मिथ आपको मैं क्लियर करूँ, ताकि आप आगे आपसे कोई क्वेश्चन पूछे आप उसको भी काउंटर कर सकें, प्लस आपकी लाइफ में आपको क्लियर हो कि जी फ्रीलांसिंग है क्या। क्योंकि मेरा ख्याल है कि चीज़ें फ्रीलांसिंग करने से पहले क्लियर हो जानी चाहिए, क्योंकि हमारी इमेजिनेशन बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। हम लोग सोच बहुत कुछ जाते हैं, लेकिन एक आते हैं स्टेप्स आते हैं, ठीक है। जब हम उन स्टेप्स को नहीं करेंगे, पार नहीं करेंगे, कैसे हम सेकंड फ्लोर पे पहुंच सकते हैं जब तक हम सीढ़ियों से चढ़ के नहीं जाएंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको तमाम वो मिथ बताऊंगा, तमाम वो मिथ आपके साथ शेयर करूंगा, और कोशिश ये करूंगा कि आपको क्लैरिटी हो, ताकि आप किसी भी कन्फ्यूजन में ना रहें। और अगर आपको कोई कहता है ना कि आप फ्रीलांसिंग को करने वाली चीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा कम हो गया, काम क्या ख़त्म ही हो गया, लेकिन फिर भी कोई लोग होते हैं कहते हैं कि यार फ्रीलांसिंग को करने वाली चीज़ है, डॉक्टर इंजीनियर बनो तो उसको आप जॉब दे सकें। तो चलिए विदाउट लेने हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा यार, कहा जाता है कि जी फ्रीलांसिंग सिक्योर जॉब नहीं है, मतलब कि इसको जॉब ही नहीं, आई थिंक सो कोई लोग अभी तक समझते हैं और कहते हैं कि जी ये सिक्योर नहीं है, प्राइवेट जॉब्स। मैं गवर्नमेंट जॉब्स की बात नहीं यहाँ पे करूँगा, यहाँ पे प्राइवेट जॉब्स की करूँगा कि जी आप चलो ठीक है वो कालो कुछ सिक्योर तो होती हैं, फ्रीलांसिंग सिक्योर नहीं है। सबसे पहले तो आप ये मोटिव रखो कि जी इसमें रिस्क नो डाउट बहुत ज़्यादा है इसमें, ठीक है। आपको अपना टाइम इन्वेस्ट करना पड़ता है, चलती या नहीं चलती, लेकिन ये भी मैं गारंटी के साथ कह देता हूँ, आप प्रॉपर डेडिकेशन के साथ अपना वक्त दें, ज़रूर फ्रीलांसिंग आपकी चलेगी। जब आपकी डेडिकेशन ही नहीं होगी, आप सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं चीज़ें करोगे, तो आपकी फ्रीलांसिंग कैसे चलेगी। अच्छा जी, तो ये कहा जाता है कि जी फ्रीलांसिंग सिक्योर नहीं है। आजकल जो पाकिस्तान के हालात हैं, मेरा ख्याल है कि उसमें फ्रीलांसिंग हर कोई, मैंने ऐसा भी देखा है, टू बी ऑनेस्ट मैंने ऐसे देखा है कि यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर लगा हुआ है, वो मुझसे पूछा कि जी फ्रीलांसिंग कैसे करनी है। चाहे वो डॉक्टर हो, वो कहता है कि यार हमाद भाई मुझे कुछ ऐसी चीज़ें बता दो, मैं पार्ट टाइम फ्रीलांसिंग भी स्टार्ट कर दूँ। चाहे वो जो मर्जी हो यार, प्रोफेशन में जिस मर्जी, फ्रीलांसिंग ऐसा, क्योंकि डॉलर रेट हमारा बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहा है फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। आप फॉर एग्जांपल अगर $500 भी करते हैं, वो ₹1.25 लाख महीने का बन जाता है। दूसरी तरफ अगर हम आएँ, तो अगर ये देखा जाए तो प्राइवेट जॉब्स की भी आजकल मैंने ऐसी कहानियाँ देखी हैं कि लड़के जाते हैं और उनको अगले दिन ही रेजिग्नेशन लेटर उनके हाथ में दे दिया जाता है। तो क्या सिक्योरिटी रहेगी आपको अपनी प्राइवेट जॉब की भी। नो डाउट, ऐसा नहीं मैं कह रहा कि सारी प्राइवेट जॉब्स ऐसी हैं, ये चांसेस मुझे सुनने को मिले हैं, लेकिन बहुत कम मिले हैं। ज़्यादातर अगर आपको वो रिज़ाइन भी करते हैं तो 1 महीने का नोटिस देते हैं, लेकिन आप प्राइवेट जॉब्स को भी सिक्योर नहीं कह सकते। उसमें भी आपके कोई टास्क होते हैं, कोई बेंचमार्क्स आपने अप्रूव करने होते हैं, आपको टारगेट्स दिए जाते हैं। तो अगर वहाँ पे आपको 50,000, 70,000, 80,000, मेरा ख्याल है पाकिस्तान की मार्केट में ये जॉब्स की रेशो चल रही है, जो इनकम है, जो सैलरी है। फ्रीलांसिंग आप $500 भी अगर महीने का करेंगे तो वो आपके कितने 1.25 लाख बन जाएगा, प्लस आप अपने घर से करें चीज़ों को। तो ये जो फैक्टर है ना कि वो रिस्की है या वो सिक्योर नहीं है, मैं फ्रीलांसिंग कर रहा हूँ पिछले 2.5-3 साल से। मैं बैठा हूँ, मेरे पास अगर फॉर एग्जाम्पल 1 महीने का $1,000 आता है, मेरी कोशिश ये होती है कि जो मेरी इनकम स्ट्रीम्स है मैं उनको बढ़ाऊँ। हाँ, मैं उनको ना बढ़ाऊँ, मैं वहीं पे स्टिक रहूँ, तो वो मेरी गलती है, ठीक है। वो तब फेलियर के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि खुदा नाश्ता अगर एक चैनल बंद हो गया तो आप एक चैनल के ऊपर खड़े हैं और सबका सारा काम बंद है। आपकी स्ट्रीमलाइन, आपकी इनकम जनरेट हो रही है, ज़्यादा हो रही है, अपनी स्ट्रीमलाइंस को आप ज़्यादा करें। तो ये कहना कि जी सिक्योर नहीं है और ये वो सारा कुछ है। अब भी जाएँ लाहौर में देखें, सॉफ्टवेयर हाउसेज़ हैं, हज़ार 500 एम्प्लॉयज़ लेके बैठे हुए हैं। अगर उनसे बात की जाए तो वो कहते हैं मैं हमने फ्रीलांसिंग स्टार्ट की थी। इवन मैंने कई एजेंसीज ऐसी देखी हैं, 20-20, 25-25 मेंबर हैं और अपवर्क के अकाउंट पे उन्होंने वो हायर किए हुए हैं। तो कौन कहता है कि जी सिक्योर नहीं है। अच्छा जी, तो दूसरी मिथ है ना जो फ्रीलांसर्स को काफ़ी ज़्यादा, ये फ्रीलांसर्स खुद ही सोचते हैं कि जी फ्रीलांसिंग फुल टाइम नहीं है, जब दिल किया लैपटॉप खोला, जब दिल किया बंद किया। तो ये सबसे बड़ी आपकी भूल है, ठीक है। अगर आप समझते हैं ना कि जब आपका दिल करेगा आप आएंगे, जब आपका दिल करेगा आप जाएंगे, तो एक तो जो फ्रीलांस प्लेटफॉर्म है वो आपको किक आउट करेगा। सेकंड, आप जो क्लाइंट का पोटेंशियल है वो वेस्ट करेंगे। थर्ड, अगर आपके क्लाइंट ने आपको मैसेज किया हुआ है, और मेरे क्लाइंट मुझे आज भी मैसेज करते हैं ना, तो मैं विद इन अ मिनट उनको रिप्लाई देता हूँ, और हमेशा मेरे क्लाइंट इस चीज़ की तारीफ़ करते हैं। हाँ, जो मुझे तंग करे मैं उसको ज़रा कम करता हूँ। तो अगर आपकी ये भूल है ना कि जब मर्ज़ी मैं काम करूँ या जब मर्ज़ी मैं सोऊँ या जब मर्ज़ी मैं उठूँ, जब मर्ज़ी मैं दोस्तों की तरफ जाऊँ, तो भाईजान ये जो चीज़ है ना, इसको अपने दिमाग में से निकाल दो। एक डेडिकेट टाइम दो। देखो, जॉब पे भी आप 9 to 5 होते हो, 9 to 6 होते हो, ठीक है। फ्रीलांसिंग को भी आप अपनी जॉब समझो।
9 to 5 یا 9 to 6 ڈیڈیکیٹ کر دو ٹائم کہ میں نے یہ ٹائم دینا ہی دینا ہے. بعد میں جو ایکسٹرا ٹائم ہے اس میں تھوڑا بہت آپ ایکٹیویٹیز اپنی کر سکتے ہو, یا میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا اس میں بھی آپ فرینڈس کی طرف بھی جاؤ, فیملی کو ٹائم دو, ساتھ ساتھ جو تھوڑا سا ٹائم بچے اس میں دوبارہ فری لانسنگ آپ کرو, ٹھیک ہے. اس سے یہ ہوگا کہ باقی بھی تو فری لانسرز بیٹھے ہوئے نا, اگر میں فار ایگزامپل دن کے 18 یا 20 گھنٹے دے رہا ہوں آن لائن رہ رہا ہوں, کلائنٹس کو دے رہا ہوں, فری لانس پلیٹ فارم کو دے رہا ہوں, آپ وہاں پہ 9 to 5 فار ایگزامپل 10 گھنٹے آپ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو میں تو 18 گھنٹے بیٹھا ہوں, میں تو آپ سے 8 گھنٹے زیادہ دن میں بیٹھا ہوں, تو آبویس ہی بات ہے فائبر سارے کے سارے پروجیکٹس مجھے دے گا یا مجھے آپ سے اوپر لے آئے گا اگر آپ صرف 8 گھنٹے ہیں. تو یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ میں جب مرضی اٹھوں یا جب مرضی سوؤں, تو فائبر بھی پھر جب مرضی سوئے گا آپ کا اور جب مرضی وہ اٹھے گا. نیکسٹ جو مت بنی ہوئی ہے نا وہ بہت عام ہے, بہت زیادہ عام, فری لانسرس کے منہ سے بھی میں نے سنا ہے, اور جو لوگوں کو فری لانسنگ کا نہیں پتا وہ بھی کہتے ہیں کہ یار تمہاری تو موجیں ہیں, تمہارے اوپر کوئی بھی نہیں ہے تمہیں کہنے والا, تمہارا کوئی باس نہیں ہے, تم اپنے باس خود ہو. میں اس کو تھوڑا سا غلط سمجھتا ہوں, یہ میری پرسیپشن ہے, یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے. میرے نزدیک آپ کا باس آپ کا کلائنٹ ہے, وہ ایسی آپ کی کلاس لے گا, ایسی کلاس لے گا, اور اگر آپ کے 10 آرڈر چل رہے ہیں نا تو سمجھیں آپ کے 10 باسز ہیں, 10 باسز کو آپ نے ٹیکل کرنا ہے. ایک باس کو ہینڈل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, آپ تو 10 باسز کو کریں گے. کیوں؟ دیکھیں, آپ اس کا بزنس آپ نے ٹیک اوور کیا ہوا ہے, اس کو آپ ہینڈل کر رہے ہیں, آپ نے پوسٹ اپلوڈ نہ کی, آپ نے ایڈس صحیح طریقے سے نہ چلائیں, یا کوئی بھی آپ نے غلطی کر دیا, تو ہو سکتا ہے وہ آپ کا پروجیکٹ ہی کینسل کر دے. اتنی ریسٹرکشن, میرا خیال ہے سخت کو کافی کم کلائنٹ ہوتے ہیں, لیکن ایسے بھی ہوتے ہیں, مجھے ایسے کلائنٹ ٹکرے ہیں. تو یہ کہنا کہ جی آپ کا کوئی باس نہیں, آپ اپنے باس ہوتے ہیں, سب سے بڑی غلطی ہے. آپ کا کلائنٹ آپ کا باس ہے. بہت سی ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پہ میں ٹھیک ہوتا ہوں, میرا کلائنٹ ٹھیک ہوتا ہے, لیکن کلائنٹ از آلویز رائٹ. تو وہاں پہ میں نہیں بولتا, میں چپ کر کے کہتا ہوں جی جی بالکل آپ ٹھیک ہے سر, آپ تو کیا ہی ٹھیک رہے ہیں, آپ تو غلط کہہ نہیں سکتے. میرے بھی یہی سوچ, مجھے ابھی ابھی آپ کے کہنے سے 1 سیکنڈ بعد یہی سوچ آ گیا, سر وہ آپ کا باس ہی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ چھوڑ دیں سوچ کو کہ آپ کا کوئی باس نہیں ہے, آپ نے کسی کو جواب نہیں دینا. 10 آرڈر چلاؤ گے تو 10 باس بن جائیں گے, تو یہ چیز بھی ذرا دماغ میں رکھو. اچھا جی, ایک یہ چیز بھی کہا جاتی ہے کہ آپ جہاں مرضی بیٹھ کے اپنے بیڈ پہ بیٹھ کے اپنے روم میں بیٹھ کے فری لانسنگ کرو, آپ کو کوئی آفس نہیں چاہیے, کوئی کچھ نہیں چاہیے. میرا اس میں ایک یہ ماننا ہے کہ اگر آپ اس طریقے سے کرتے ہو نا کہ آفس میں نہیں آ کے بیٹھتے, یا اپنا ایک ٹیبل ایک چیئر ڈیڈیکیٹ نہیں کرتے, چاہے وہ پلاسٹک کی چیئر ہو, پلاسٹک کا ٹیبل ہو, جو مرضی ہو, آپ نے ایک ڈیڈیکیٹڈ جگہ نہیں بنائی ہوئی, آپ اپنے بیڈ کے اوپر کر رہے ہو, تو آپ کی پروڈکٹیوٹی 0 پہ, آپ کی پروڈکٹیوٹی 20% پہ, 30% پہ, وہ پروڈکٹیوٹی نہیں آئے گی. آپ ایک ٹیبل بنائیں, ایک چیئر بنائیں, وہاں پہ آ کے بیٹھیں. میں آپ کو نہیں کہہ رہا, یہ آپ میری بیک گراؤنڈ پہ میرا ٹیبل دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میرا ٹیبل ہے, میں یہاں آ کے صبح 9 ساڑھے 9 بجے بیٹھ جاتا ہوں, اور رات کو جب میرا دل چاہے میں نیچے جاتا ہوں. میں دیکھیں 5-6 بجے تو میں بالکل نہیں جاتا, 6 سے 7 بجے کے بعد میں ہی جاتا ہوں. تو یہ کہنا کہ جی آپ اپنے کوچ پہ بیٹھ کے, اپنے بیڈ پہ بیٹھ کے, جدھر مرضی یار ایزی اوپر کمبل لو, ٹی وی لگاؤ سامنے اور فری لانسنگ کرو, تو یہ قطعاً آپ کی فری لانسنگ بالکل نہیں چلے گی. ان چیزوں کا خاص دھیان رکھو. اگر آپ ابھی بھی لیپ ٹاپ لے کے اپنے بیڈ کے اوپر, اپنے کوچ کے اوپر, اپنے صوفے کے اوپر بیٹھ کے آپ کر رہے ہو, اور آپ یہ کہہ رہے ہو کہ جی میں فری لانسنگ کر رہا ہوں, تو یہ فری لانسنگ نہیں چلنے والی. اپنے اس کام کو ڈیڈیکیٹڈ ٹائم دو. آپ 9 to 5 کے لیے تو آفس جاتے ہو, بڑے تیار ہو کے جاتے ہو, بڑا کچھ کرتے ہو. اب تو آپ اپنا بزنس شروع کرنے جا رہے ہو, اور اپنے بزنس کو یا آپ بیڈ کے اوپر بیٹھ کے چلاؤ گے, ایسے تو نہیں ہوگا. بیڈوں پہ بیٹھ کے تو بزنس نہیں شروع ہونے والے. تو یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ آپ فری لانسنگ, ہاں جہاں مرضی جا کے, اب فار ایگزامپل مجھے جانا پڑتا ہے گجرات جانا پڑتا ہے, کئی بار کہیں پہ جانا پڑتا ہے, تو میں کیا کرتا ہوں اپنا لیپ ٹاپ ساتھ لے جاتا ہوں, لیکن وہاں پہ میں کام کرتا ہوں. لیکن وہ بہت ریئر چانسز ہوتے ہیں کہ یار میں ڈیلی گجرات نہیں جاتا, یا میں مہینے بعد نہیں جاتا, جب اگر کوئی امپورٹنٹ کام ہے میں تب جاتا ہوں, لیکن لیپ ٹاپ ساتھ لے کے جاتا ہوں, وہ میری مجبوری ہے. لیکن ادروائز جو میں فری لانسنگ کر رہا ہوں, صبح آ کے یہاں پہ بیٹھتا ہوں, شام کو نیچے جاتا ہوں کہ جی ٹھیک ہے, اب میں نے 9 to 5 9 to 7 اپنا ٹائم دے دیا, اب میں اپنی فیملی کو تھوڑا ٹائم دوں گا, یا میں اپنا دوسری ایکٹیویٹیز کروں گا. وہ تھوڑا بہت کر کے میں پھر اوپر آ جاتا ہوں کام کرنے. لیپ ٹاپ میں نیچے نہیں لے کے جاتا. ہاں بہت زیادہ میرا دل کر رہا ہو گیا فیملی کو میں ٹائم دوں, میں لیپ ٹاپ بھی اپنا نیچے لے کے چلا جاتا ہوں, لیکن تب میں صرف وہ کام کرتا ہوں جو میرے ایکسٹراز ہوتے ہیں یا اگلے دن کے کام ہوتے ہیں. تو اس چیز کو بھی بہت زیادہ مائنڈ میں رکھیں. اور اگر آپ ابھی بیٹھ کے اپنے بیڈ پہ یا اپنے کوچ پہ, اپنے صوفہ پہ بیٹھ کے فری لانسنگ کر رہے ہیں, تو اٹھے جائیں, اپنے چیئر اور ٹیبل پہ جا کے بیٹھیں, وہاں پہ جا کے کام کریں. فری لانسر کی کیا زندگی ہے؟ فری لانسنگ پوری زندگی فری لانسنگ کرتے رہو گے, فری لانسنگ سے کچھ بھی نہیں بن سکتا. فری لانسنگ سے تو یہ تھوڑا کوئی بزنس ہے, کوئی بزنس کرو, یہ کیا کام ہے, یہ بھی آپ کو سننے کو ملا ہوگا, یقیناً ملا ہوگا. لیکن میں ایک چیز آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, میں لاہور کے جس ایریا میں ہوں نا, میں اپنی گلی سے باہر کی بات نہیں کر رہا, میں اپنی گلی میں بات کر رہا ہوں. میری گلی میں 5 سافٹ ویئر ہاؤس ہیں. میں جہاں پہ پہلے رہتا تھا ادھر, وہاں پہ اتنے زیادہ سافٹ ویئر ہاؤس تھے, وہاں کوٹھیوں کے اندر صرف اور صرف سافٹ ویئر ہاؤس بنے ہوئے تھے, اور باہر لینڈ کروزر V8
पोर्शे, ये सब गाड़ियाँ, मर्सिडीज़, ये सब गाड़ियाँ खड़ी हुई थी। तो अगर आप ये समझ लो कि जी फ्रीलांसिंग एक वो छोटे मोटे $5-10 से बड़ी बात नहीं है, तो ये भी आपकी भूल है। $1000, $1500, $2000 फ्रीलांसिंग से आप इजीली कर सकते हो। एक एक प्रोजेक्ट इतने का आपको मिल सकता है, लेकिन उसके लिए काफ़ी ज़्यादा चीज़ें चाहिए। एक शार्प माइंड चाहिए आपको बिज़नेस डेवलपमेंट की सेंस चाहिए, आपको कम्युनिकेशन की, वो एक आगे की बात है। लेकिन आप कम से कम चलें, आप महीने का ही $1000 कर लें तो वही आपका 3.25 लाख महीने का बन गया एज एन इंडिविजुअल। और इस टाइम करंट सिचुएशन पे अगर आपने 3.25 लाख महीने का कर रहे हैं विद ज़ीरो कॉस्ट, कोई आपने पेट्रोल नहीं लग रहा आपका जाने का, कोई आपके ड्रेस शर्ट नहीं आ रही, कोई ड्रेस पैंट नहीं आ रही है, आप घर में बैठ के जो भी आपने कपड़े पहने आप फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, मैक्सिमम आपका टाइम, और टाइम ही तो सबसे बड़ा भाईजान रुपया है, टाइम कभी भी किसी को ना दो अपना, तो ये टाइम आपका लग रहा है। तो इस तरीके से अगर आपको कोई कहता है ना कि जी फ्रीलांसिंग को बिज़नेस नहीं है, ये बस आप ऑर्डर पकड़ लिए बात ख़त्म होगी, फ्रीलांसिंग ख़त्म, ऐसा नहीं है। अगर वो लोग बाहर बैठे हुए हैं मार्केट में 25 लोगों को, 50 लोगों को वो जॉब्स दे रहे हैं, सैलरीज दे रहे हैं, वो फ्रीलांसिंग करके ही दे रहे हैं। तो अगर आपको कोई ये चीज़ भी कहना, या अगर आपके माइंड में ये चीज़ हो कि मैं फ्रीलांसिंग से बिज़नेस नहीं बना सकता, तो ये भी आपकी बहुत बड़ी भूल है। मैंने अगर एम्प्लॉयज़ हायर किए हुए हैं तो ये मेरा भी बिज़नेस चल रहा है, ठीक है, मैंने भी उसको ग्रो कर रहा हूँ आहिस्ता आहिस्ता, इसी तरीके से चलेगा। लेकिन उसके लिए आपको बिज़नेस डेवलपमेंट सेंस, कम्युनिकेशन सेंस, क्लाइंट के साथ कैसे बात करनी है, और बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं जो आपको चाहिए होती हैं। अच्छा जी, जो नेक्स्ट मिथ सोची जाती है ना, वो ऐसे लगता है कि जो फ्रीलांसिंग कर रहे हैं ना उसके अकाउंट में गोरे पैसे भेज रहे हैं कि जी आज ये ईद है, आज हम भाई ये लें पैसे इतने, $200 ले लें, $500 ले लें, $300 ले लें, ऐसे भेज रहे हैं, हमारे भाई के अकाउंट में पैसे आ रहे हैं। फ्रीलांसिंग को बिल्कुल भी जो लोग समझते हैं कि वो स्ट्रेसफुल नहीं है, पैसे नो डाउट ज़्यादा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा है, क्योंकि डॉलर में कन्वर्जन जब वो पीकेआर में होता है, तो इस टाइम पीकेआर की सिचुएशन आपके सामने है, 270 प्लस का पीकेआर चल रहा है। तो अगर $100 भी करें तो देखिए आप, सॉरी $1000 करें तो 3.25 लाख रुपया बन रहा है। तो 3.25 लाख छोटी अमाउंट नहीं है। तो ये कहना कि जी फ्रीलांसिंग स्ट्रेसफुल नहीं है, ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। उनको बताएं कि जब क्लाइंट का मैसेज आता है ना कि मुझे तुम्हारा काम पसंद नहीं आता, तो एक बार बंदा हिल जाता है कि अगर ये नेगेटिव रिव्यू दे गया, मेरी ज़िंदगी का क्या बनेगा, मैं किधर जाऊंगा, मैं किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहूँगा। तो ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं, आपकी रातों की नींदें उड़ जाती हैं। मैंने फ्रीलांसिंग स्टार्ट में जब शुरू मैंने की थी, स्टार्टिंग में था मैं अपने फ्रीलांसिंग के करियर में, तो रात को आँख खुल जाती थी कि यार फाइवर पे मैसेज तो नहीं आया हुआ। पूरी पूरी रात बस इसी वजह से उठ जाता था बंदा कि जी फाइवर पे अगर कोई मैसेज आया हुआ है तो ये ना हो कि वो मिस हो जाए, वो क्लाइंट मेरा छूट जाए। या अगर रात को, अब मेरी रात को आँख इस चीज़ पे तो नहीं खुलती, लेकिन अगर खुले और फाइवर का मैसेज आ जाए और क्लाइंट ने ये बोला हो कि हमारी इतना गलत काम किया, इतना ख़राब काम किया, तो उसी टाइम सारी नींद गई भाड़ में, सब कुछ गया और हम भाई सर पकड़ के बैठ गए। तो ये चीज़ें स्ट्रेसफुल है, बहुत ज़्यादा है। प्रोजेक्ट ज़्यादा आ रहे हैं, उनको मैनेज करना स्ट्रेसफुल है। प्रोजेक्ट नहीं आ रहे तो नेक्स्ट प्रोजेक्ट कैसे आएंगे, ये स्ट्रेसफुल है। 20 ऑर्डर क्यू में लगे हुए हैं, क्लाइंट्स के साथ कम्युनिकेशन स्ट्रेसफुल है, उनको मैनेज करना, उनको अपलोड करना, उनको फीडबैक देना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल काम है। ये एक बंदे का काम नहीं है। और अगर आपने अपनी फ्रीलांसिंग बढ़ानी है तो टीम बढ़ानी है तो उसको मैनेज करना है। इतना स्ट्रेस मेरा ख्याल है, आम जॉब तो 9 to 5, उसमें भी स्ट्रेस है। देखो बात वही आएगी, यहाँ पे आपको जो पे बैक है ना वो ज़्यादा मिलता है, तो वो आपका स्ट्रेस भी एक तरह का ख़त्म हो जाता है, ना होने के बराबर हो जाता है। यहाँ पे है ना, जो यहाँ पे आपको पे बैक ज़्यादा नहीं है। जो 9 to 5 जॉब है, स्पेशली पाकिस्तान की मैं बात करूँगा, आपको पे बैक वो नहीं मिला। अब कंपनीज अच्छा प्रोवाइड कर रही हैं, बच्चों को भी हो गया कि यार मैंने 9 to 5 के साथ साथ उसके अलावा मैंने और भी जॉब करनी है, साइड हासिल करनी है, ताकि मैं अपना बैंक बैलेंस अच्छा बना सकूँ, ये चीज़ें कर सकूँ। खैर वो एक अलग टॉपिक है, लेकिन ये जॉब भी स्ट्रेसफुल है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल है। हमारे भाई मैंने ना अपनी साइड रूटीन चेंज कर दी है, मैं रातों को उठ रहा हूँ, क्लाइंट्स को मैं बिड्स कर रहा हूँ, ये वो कर रहा हूँ। ये मिथ बहुत ज़्यादा गंदी है, बहुत ज़्यादा ख़राब है। सब फ्रीलांसर्स को लगता है कि रात को उठेंगे तो ही प्रोजेक्ट आएगा, अदरवाइज़ प्रोजेक्ट नहीं आएगा। तो ये चीज़ छोड़ दो। मुझे आई थिंक जब मैंने अपने 11 अकाउंट्स बैन करवाए थे, ठीक है, वो भी एक अलग कहानी है, आपको बताऊंगा इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोज़ में बताऊंगा कि क्या क्या गलतियां मैंने की थी जो आपने नहीं करनी। तो मैंने तब क्या किया था कि मैं रातों को जागता था, वो एक गलती है, ठीक है। अगर आप रात को सोएंगे ना, फाइवर को पता लग जाएगा कि इस रीजन में रात हो गया, वो क्लाइंट्स को यहाँ डाइवर्ट कर देगा, या उनको भी पता होगा कि ये जी इसकी रात है, हम इसको एक मैसेज ड्रॉप करते हैं, जब इसकी सुबह होगी हम बात कर लेंगे। तो रात को जाग के बिड्स करना, अपनी सारी रूटीन ख़राब करना, और दिन को सोना, रात को फ्रीलांसिंग करना, ये भी चीज़ ठीक नहीं है। हाँ, अगर आपका कोई नीश ही ऐसी है, मेरा ख्याल है कि मैंने अगर 100 लोग फ्रीलांसर से मिला होंगे ना, उसमें से 80 होंगे या 75 होंगे लोग जिन्होंने बोला होगा कि हम सुबह काम करते हैं, रात को हम सोते हैं।
20-25 ایسے ہوں گے جو کہیں گے کہ جی ہم رات کو، ان کی میرے خیال ہے کوئی کلائنٹس کی ڈیمانڈ ایسی ہو گئی ہے، اپنے کلائنٹس ایسے بنا لیے ہوں گے جو اس ٹائم اٹھتے ہیں. تو آپ نے بھی اگر فری لانسنگ کرنی ہے تو آپ 9 to 5 جس طرح میں کرتا ہوں 9 to 5 آئیں، اپنے کام والی جگہ پہ بیٹھیں، کام کریں، وائنڈ اپ کریں، آف کریں. آپ یہ کریں، راتوں کو جاگنا چھوڑ دیں، کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ٹو بی آنسٹ جس نے آنا ہوگا نا وہ اس ٹائم پہ آئے گا. پوری دنیا نہیں تو اس کا نظام بدل جاتا ہے. اللہ پاک نے رات رکھی ہے، ایک رات اس لیے رکھی ہے تاکہ انسان نہیں تو پاگل ہو جاتا بھاگ بھاگ کے، وہ پیسے کے پیچھے اتنا بھاگتا ہے اسے نہیں پتا میں نے سونا بھی ہے یا نہیں. تو رات کو اپنی نیند پوری کریں، فریش مائنڈ سے جب آپ آ کے کام کریں گے، اللہ کا نام لے کے شروع کریں گے، نماز وغیرہ پڑھ کے شروع کریں گے تو اس میں ویسے ہی برکت آ جائے گی. رات کو سوئیں، صبح چلے فجر کے ٹائم اٹھ جائیں، نماز پڑھیں. اور یہ باتیں میں اپنے اوپر بھی انشاءاللہ امپلیمنٹ کروں گا. اور آپ لوگ بھی اسی چیز کو فالو کریں. تو یہ رات کو جاگنا بیکار ہے، رات کو نہ جاگیں، رات کو سوئیں، صبح کام کریں. اب میرا خیال ہے یہ مت ختم ہو کے رہ گیا ہے، لیکن کچھ میرا خیال ہے ابھی بھی لوگ ہیں جن کو فری لانسنگ کے بارے میں نہیں پتہ. مطلب کہ بڑے لوگ، ہمارے کوئی پیرنٹس والی جو جنریشن ہے یا گرینڈ پیرنٹس والی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ جی فری لانسنگ کیا ہے، اس میں تو پیسہ ہی نہیں ہے، ڈاکٹر انجینئر بنو یا سرکاری نوکری کرو. تو اب میرا خیال ہے یہ مت ختم ہو کے رہ گئی ہوئی ہے. لیکن اب جتنا فری لانسنگ میں پیسہ ہے، آپ امپلائیز رکھ رہے ہیں، ایک سیلری میں آپ کتنا کچھ کر سکتے ہیں. الحمدللہ میں نے جتنا کچھ کیا ہے، یہ جو کیمرہ میرے سامنے پڑا ہوا ہے ایزیلی بندہ لے سکتا ہے. جو سیٹ اپ انسان بنا رہا ہے ایزیلی وہ بن رہا ہے، فری لانسنگ سے ہی بن رہا ہے. تو یہ کہنا ہے کہ جی فری لانسنگ میں پیسے نہیں ہے، اس کے اوپر میں زیادہ بات نہیں کروں کیونکہ زیادہ بحث کرنی اس کے اوپر بنتی نہیں ہے. جو مین میتھس ہیں، جو مین کنفیوژنز ہوتی ہیں فری لانسرز کو، اس میں آپ کی بھی میں نے کافی زیادہ کی ہیں. جس طریقے سے جب مرضی اٹھو، جب مرضی سو، یہ کام نہیں کرنا، راتوں کو نہیں جاگنا، اور اپنے بیڈ پہ بیٹھ کے کام نہیں کرنا، یہ سب چیزیں جو میں نے ابھی آپ کو آلریڈی ویڈیو میں بتا دی ہیں، کائنڈلی اس کے اوپر کام کریں، تب جا کے آپ کی فری لانسنگ سٹارٹ ہوگی. اگر آپ صبح سو رہے ہیں، رات کو جاگ رہے ہیں تو فری لانسنگ اس طریقے سے کام نہیں کرتی. ایک پراپر ڈیڈیکیٹڈ ٹائم بھی دیں، نیند پوری کریں، صبح اٹھ کے کام کریں، اور فرینڈس فیملی کو اسی ٹائم دیں. یہ نہ ہو کہ گھر میں بیٹھ رہے ہیں اور امی کہہ رہی ہیں دہی لا دو، دودھ لا دو، اور آپ بھاگ رہے ہوں، یا کزن آئے ہیں تو جی آپ نے لیپ ٹاپ بند کیا اور کزنوں کے ساتھ کھیلنے لگ پڑے. ایسے نہیں. اگر آپ آفس ہوتے ہیں تو آپ کے گھر اگر آپ کے پپھو آتی ہیں تو آپ ان سے ملنے نہیں آ جاتے، ٹھیک ہے. آپ جب 5 بجے کے بعد آپ کا آفس آف ہوگا اس کے بعد ہی آپ ملنے آئیں گے انہیں. تو یہی چیزیں ساری امپلیمنٹ آپ کریں اپنی فری لانسنگ میں. تو امید کرتا ہوں کافی زیادہ جو کنفیوژن ہوگی آپ کے مائنڈ میں، یا جن چیزوں سے آپ کلیئر نہیں ہوں گے وہ آپ کی ہوں گی. میں نے اس چیز پہ گیپ دیکھا تھا تو میں نے کہا چلو میں اس چیز پہ ویڈیو بنا دیتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ اسی طریقے سے میں فائور پر بھی ویڈیوز لاؤں گا کہ فائور پر آپ کس طریقے سے پروفائل بنائیں گے، نیش کیسے سلیکٹ کریں گے. پروفائل بنانا میں کہتا ہوں میرے نزدیک نا کافی بات کی بات ہے. پہلے تو آپ یہ سوچو آپ نے کام کیا دینا ہے، کی ورڈ سلیکشن کرنی ہے، پرائسنگ سیٹ کرنی ہے، ڈسکرپشن لکھنی ہے، کی ورڈز لکھنے ہیں، امیج بنانی ہے، ویڈیو بنانی ہے اس کی آپ نے اپنی گگ کی. تو یہ کافی زیادہ چیزیں ہیں. آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں پروفائل بنانا شروع کر دیں. پروفائل سے پہلے خدا کے بندو یہ کافی زیادہ چیزیں ہیں جن کو سیکھو، سمجھو، سنو، ٹھیک ہے، اور امپلیمنٹ کرو اپنی لائف میں. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے کافی زیادہ جو کنفیوژن ہے نا مائنڈ میں گریں لگی ہوئی ہیں، جو ان کو آج اس نے کھول دیا ہوگا. سبسکرائب لازمی کر دینا، اور اگر کسی قسم کا کویشچن ہو تو مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتائے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.